वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, कुछ महंगाई के हवाले से बात कर लेते हैं क्योंकि सैलाब के बाद महंगाई का सैलाब उमड़ है और आवाम बहुत ज़्यादा परेशान है क्योंकि सब्जियों की कीमतें भी आपको पता है कि उनमें भी इजाफा होता ही जा रहा है। बताया जा रहा है कि जनाब सैलाब की वजह से फसलें बर्बाद हो गई हैं, तबाह हो गई हैं और जो उसका बराह रास्त असर है ना वो सब्जियों के ऊपर पड़ रहा है, उनकी कीमतों के ऊपर पड़ रहा है। दूसरा, फ्रूट्स तो आप वैसे ही समझ लें कि आउट ऑफ कंट्रोल हो रहे हैं उनकी कीमतें और वो गरीब की पहुंच से वैसे ही आराम से दूर होते जा रहे हैं। दूसरी बात यह है कि आटे की कीमत हमने देखी कि वो भी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी। अब उसका थैला भी 2200 साढ़े 2200 रुपये में मिल रहा है 10 किलो का थैला। और अगर बात की जाए चावल की, उसकी भी कीमत में इजाफा हो चुका है, चीनी की भी ये सारी सूरत हाल है। तो क्या वजह है, हुकूमत क्यों नहीं कंट्रोल कर पा रही है प्राइसेस को, तो इस पर बात कर लेते हैं। और आने वाले दिनों में क्या मज़ीद इनकी प्राइसेस कीमतें जो है वो बढ़ेंगी और आवाम के ऊपर बोझ डाला जाएगा, तो इस पर बात कर लेते हैं। जाहिद आबिद साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ है, उनसे बात करते हैं। जाहिद साहब, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? शुक्र अल्लाह का। जाहिद साहब, सैलाब आया, एक नेचुरल डिज़ास्टर था, उसकी तबाहकारियाँ हमारे सामने अभी भी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि किस तरह ये सिचुएशन चल रही है, सारी सूरत हाल क्या है। लेकिन ये सैलाब को जो उन्होंने एक रीज़न बनाकर महंगाई जो की है, वाकई सही रीज़न है कि सैलाब की वजह से ही महंगाई का ग्राफ बढ़ता जा रहा है, कीमतें बढ़ती जा रही हैं। वो चिकन की कीमत हो जाए, सब्जियों की, फ्रूट्स की, आटा, चावल, सारी चीज़ें महंगी होगी सैलाब की वजह से। मुनीबा, देखें, ऐसे जो हादसा या सानियात होते हैं, हाँ, ये पूरी दुनिया में हो जाते हैं, बिल्कुल इसमें कोई ऐसी अनहोनी बात नहीं है। लेकिन मसला ये होता है कि ये सानिया या हादसा हुआ क्यों है। नंबर एक, सबसे पहले तो इस बात पे तहकीक की जाती है। और फिर ये होता है कि अगर हो गया हादसा तो अब इसको हमने रिकवरी कैसे करनी है इस चीज़ से। तो दोनों चीज़ों की हमारे यहाँ फुकदान नज़र आता है कि हम सिर्फ उस टाइम फ्रेम में जिंदा होते हैं जिससे गुजर रहे होते हैं। और इस पर बात करने के लिए नई मसूद साहब हमारे साथ तो स्टूडियोज़ उसके में हवाले से हमारी तज्जियाकार है, उनसे बात करते हैं। नईम साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? थैंक यू वेरी मच। तोड़े जा नईम रहे साहब, हैं, आजकल आपको पता है कि नए सूबों के हवाले से बहुत ज़्यादा बात भी हो रही है। हमने देखा कि कॉन्फ्रेंसेस भी हुई हैं, हर कोई इसके हवाले से बात कर रहा है कि अगर आपने अब पाकिस्तान को या फिर आपने आवाम को खुश करना है या गवर्नेंस बेहतर करनी है तो अब आपको उन्हें ये लगता है कि अब जो हमारे दिन हैं एक हमारा सूबा दुनिया के मुमालिक एक मुल्क के जितना है उसकी आबादी है और हमारा एक सूबा है। तो क्या लगता है आपको, क्या नए सूबों का कयाम ही हमारे मसाइल का हल होगा? देखिए, बात ये है नजर आ रही है, आप उसमें कुछ महंगाई बड़े ऐसी सूबे भी की है, बात कर रहे हैं पंजाब, वो दुनिया के 80 ममालिक से बड़ा एरिया है, एक सूबा है, पूरा एक मुल्क है और हमारा एक सूबा है। और देखिए विद द पैसेज ऑफ टाइम आबादी जितनी बढ़ी और जितनी बढ़ती जा रही है, कहने को तो लोग कहते हैं कि हर साल लाहौर में 1 लाख लोग आते हैं। अच्छा, हमने क्या किया पॉलिटिकली, हमने इस पे उतना गौर ही नहीं किया जितना करना चाहिए था। इससे डिवीजन ऑफ लेबर बेहतर होनी थी, आपके अवाम के साथ रवाबत बेहतर होने थे, अदारों की कारकर्दगी बेहतर होनी थी। और इसमें फिर आप देखें रोज़गार के मौके बढ़ने थे। आप एग्रीकल्चर से लेके एजुकेशन तक, फिर वजारत दाखिला के मामलात को से लेके दीगर मामलात तक आप उसको बेहतर तरीके से करते। लोगों में मैं एक दफ़ा नार्वे गया तो हर ज़िले का दूसरे ज़िले से सफाई और एजुकेशन के लिहाज से कंपटीशन होता है बाकायदा, और एक कंपटीशन होना चाहिए सूबों में। लेकिन यहाँ अब क्या है कि एक सूबा है वो रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा है। हाँ। अब उसके रकबे का क्या करना है भाई, ये भी सोचें। एक सूबा है जहां हम बैठे हैं, ये आबादी के लिहाज से बड़ा है। बिल्कुल, खाली देखे ना लाहौर में ही जो है ना वो आबादी 1,50,00,000 के करीब है। अब इन सब चीज़ों को देखें तो हमारे इंतज़ामी अमूर पर ग्रिप कम हो रही है। जुराइम बढ़ते हैं, हम उनको पकड़ नहीं सकते। हम सख्ती करते हैं, सख्ती से काम नहीं चलते। तो पूरी दुनिया ने जो सीखा, यूरोप ने जो सीखा, फिर उन्होंने सीखने के बाद उसको अमली जामा पहनाया और हमने सिर्फ इस पे बातें की हैं। हम सियासी तौर पे ज़िले तो बना देते हैं, सूबे बनाने की बारी आती है हमारी। आप देखें, कम से कम पीपल्स पार्टी ने तो अपने मंशूर में भी कहा था कि हम एटलीस्ट जनूबी पंजाब को सूबा बनाएंगे, लेकिन अमली जामा उन्होंने भी कभी पहनाया।
مسلم لیگ نواز بھی یہ بات کرتی ہے, کیو لیگ بھی یہ بات کرتی رہی ہے, اور جب ہمارے ملک میں غیر جمہوری قوتیں رہی انہوں نے بھی یہ بات کی, لیکن کسی نے اس کو عملی جامہ نہیں پہنایا. لیکن کیا وجہ ہے, کیا لگتا ہے آپ کو, آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے کہ ہر کوئی آ کے بات تو کرتا تھا جب وہ اقتدار میں آتا ہے, لیکن عملی جامہ کیوں نہیں پہنایا جاتا, کیا وجہ ہے؟ اس میں ایک بڑی دلخراش بات ہے, ہماری کچھ قوتیں اپنے گرپ کی مضبوطی کے لیے یہ نہیں دیکھتے کہ عوامی گرپ جو ہے وہ زندگی پہ کتنی کمزور ہوتی جا رہی ہے, پاور شیئر نہیں کرنا چاہتے, وہ اس طرح آپ یوں سمجھیں, مینوپلیٹ سمجھیں, مینج سمجھیں, اچھا وہ آسانی سے ہو جاتا ہے ان قوتوں کا جنہیں ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں. لیکن اب اسٹیبلشمنٹ نے بھی یہ اس طرف کا رخ کر لیا ہے, وہ بھی چاہتے ہیں, وہ بھی سمجھ گئے ہیں, دیر آئے درست آئے, 40 سال بعد صحیح, چلے ہم کم کر لیتے ہیں, 20 سال بعد صحیح, وہ اب سمجھے ہیں. میرے خیال میں اب تمام صوبوں میں ایک تقسیم ہونی چاہیے, نئے صوبے آنے چاہیے, اور ہر جگہ جو وفاقی پارٹی ہے, جو وفاقی پارٹی ہونے کا دعویٰ کرتی رہی ہیں, وہ کاہے کو ڈرتے ہیں اس سے. اب مسلم لیگ نواز کو یا پیپلز پارٹی کو یا جماعت اسلامی کو یا اور اس طرح کی جو پارٹیز آل اوور دا پاکستان ہے, انہیں تو اس میں ایک قدم آگے بڑھ کے لوگوں کی سیاست کسے کہتے ہیں, خدمت کا نام ہے, جمہوریت کسے کہتے ہیں, حقوق مل جائیں سب کو. لیکن جب حقوق دینے کی باری آتی ہے, جب پلاننگ کی باری آتی ہے, تو آپ پلان نہ کریں. دس از ناٹ فیئر. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ بڑا اچھا کیا میاں عامر صاحب نے اس پہ شروع کیا, میں نے ایک دو ان کے سیمینار بھی اٹینڈ کیے. یہ بات دب گئی تھی, یہ بات دب گئی تھی آنیسٹلی. انہوں نے اس بات کو جو ایک دفعہ پھر اور شروع لوگوں کیا, تک پہنچانے کی کوشش کی ہے کہ یہ اب اشد ضرورت ہے وقت کی کہ بھائی اب جو نا ان صوبوں کو تقسیم کیا جائے. اور میاں صاحب کی اس بات کو جتنی پذیرائی ملی ہے, یعنی ایک خاموشی میں انہوں نے جو یہ بات کی, جو اس کو پذیرائی ملی ہے, پہلے اتنی پذیرائی کبھی کسی کو نہیں ملی. تو میں سمجھتا ہوں کہ میاں عامر محمود صاحب کو بھی اس پہ کام کرنا چاہیے, دوسرے سیاستدانوں کو بھی اس پہ کام کرنا چاہیے, اس پہ سیمینارز ہونے چاہیے, اس پہ فورم ہونا چاہیے, اور اس پہ بیوروکریسی سے لے کے سیاستدان تک کو, قوم کو, عوام کو اعتماد میں لینا چاہیے. جس طرح آپ بھی کہہ رہے ہو, اور پچھلے دنوں اس کے اوپر سیمینار بھی چل رہا تھا, آگاہی مہم بھی شروع کی ہوئی ہے میاں عامر محمود صاحب نے, کہ جو اب ضرورت ہے کہ جناب اب صوبوں کو تقسیم کیا جائے اور نئے صوبے بنائے جائیں, ان کا قیام جو ہے نا وہ تشکیل کیا جائے. تو اب اس حوالے سے گورنر پنجاب نے بھی یہ چیز جو ہے نا یہ ایکسیپٹ کی ہے, اور انہوں نے اس حوالے سے کیا کہا ہے, آئیے آپ کو بھی سنواتے ہیں. دیکھیں, یہ جو صوبوں کی بات چلی ہے, یہ چلائی تو میاں عامر صاحب نے ہے, بنیاد میاں عامر صاحب ہے. اور اوورآل اگر دیکھا جائے تو محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کا بھی یہ ویژن تھا, اور وہ ضلع اور ڈویژن کی حد تک وہاں پہ ایک مضبوط انفراسٹرکچر کے ساتھ ان کو فائنینشل جو ہے اٹانومی دینا چاہتی تھیں, اور وہ چاہتی تھیں کہ وہ اپنے تئیں ایک گورنمنٹ ہو, ایک لوکل گورنمنٹ ہو, اور اپنا ضلع اور ڈویژن مضبوط ہو. اسی کو لے کے اگر آپ آگے چلیں, اور مختلف ممالک میں جو تجربات ہوئے, تو یہ چیز ثابت ہے کہ چھوٹے ڈویژن میں تقسیم کر کے ترقی تیزی سے ہو سکتی ہے. مجھے یہ گلہ ہے, میں اس گلے میں شامل ہوں, اور یہ میں اپنی رائے دے رہا ہوں, پارٹی کی رائے نہیں دے رہے, کہ میرا ڈسٹرکٹ اٹک پنجاب کا دوسرا کونا ہے, لاہور سے وہاں چیزیں پہنچتے پہنچتے رستے میں ختم ہو جاتی ہیں. تو اسی طرح جنوبی پنجاب کا بھی گلہ ہے. تو اگر کنسنسس کے ساتھ اپنا جو وفاقی پارٹیز ہیں ان کو, جو علاقائی پارٹیز ہیں ان کو, سب کو بٹھا کے اگر کنسنسس کے ساتھ صوبے بنائے جائیں, تو میرا خیال ہے ملک کے لیے اچھا ہوگا. ٹھیک ہے جی, گورنر پنجاب نے جو کہا ہے اس کے اوپر مزید بات کریں گے, اس کو ایڈریس کریں گے, لیکن یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں.